मैं हूं सैयद ग़ुलाम जाफ़िर शाह। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सैयद ग़ुलाम जाफ़िर शाह। जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिलती रहे। आज की मेरी ये वीडियो पिछली तमाम वीडियो से हटके है और आज मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है। अल्लाह ताला ने हमें बहुत सी नेमतों से नवाजा है, हम गिनने लग जाएं तो शुमार भी नहीं कर सकते। लेकिन क्या अल्लाह ने जो हमें नेमतें दी हैं हम उनकी हिफाजत भी करते हैं या नहीं करते? हम एक बाइक लेते हैं जिसकी कीमत 50,000 से लेकर 1 लाख तक 2 लाख तक होती है, तो हम सुबह उठते ही उस पर कपड़ा लगाते हैं, उसकी सारी सेटिंग करते हैं, फिर कुछ दिन बाद हम किसी मैकेनिक के पास ले जाते हैं कि इसमें जो थोड़ी बहुत ख़राबी है वो दूर हो सके। वो बेजान चीज़ है जिसकी हम इतनी ज़्यादा हिफाजत करते हैं। अल्लाह ने जो हमें इतने प्यारे आज़ा दिए हैं, क्या हमने कभी इनकी हिफाजत पे गौर किया है? मेरी और वीडियो बाकी अज़ा के बारे में आएंगी, लेकिन फ़िलहाल जो मेरा आज का टॉपिक है वो आँख है। अल्लाह की नेमतों में से एक बहुत बड़ी नेमत। लेकिन क्या हम आँखों की हिफाजत करते हैं या नहीं? अगर हम करते हैं तो क्या उतनी हिफाजत करती हैं जितने बाकी अज़ा की करते हैं या उनसे कम करते हैं? फिर जब हम जवान होते हैं, फिर अब उम्र के उस हिस्से में चले जाते हैं जहाँ पर हम आँखों का शिकवा करने लग जाते हैं कि हमारी बिनाई चली गई है, हमारी आँखें कमज़ोर होती जा रही हैं। क्या हमने कभी गौर किया है कि इतने साल जो हमने गुजारे हैं और हमने आँखों का इस्तेमाल किया है, तो क्या हमने इनकी हिफाजत भी की है? अगर हमने हिफाजत की है तो कितनी हद तक की है? देखिए, ये एक सवाल है। चलो मैं आपसे एक सवाल करता हूँ। हम जहाँ से भी सफ़र करके आते हैं, जब हम घर में दाखिल होते हैं या कहीं सफ़र पे जाके बाइक पे, कार पे, किसी चीज़ पे भी सफ़र करते हैं, तो हम अपने चेहरे को साफ़ करते हैं, अपने चेहरे पे पानी डालते हैं। लेकिन चेहरे पे पानी डालने का तरीका हमारा क्या होता है? हमारी आंखें बंद होती हैं। हम देखो ये ऐसे पानी डालते हैं, जैसे आंखें हम बंद कर लेते हैं और चेहरे पे पानी डालते हैं। मैं इस हिसाब से कि मैं हैरान होता हूँ कि जब हम चेहरे पे पानी डालते हैं तो ये चेहरे के सारे अज़ा तो साफ़ करना हमारा मकसूद होता है, लेकिन क्या आँखें जो खुली रही हैं, क्या इनकी हिफाजत करना ज़रूरी नहीं था? चले मुंह हमारा बंद था, इसमें ज़बान हो गई, दांत हो गए, वो चलो महफूज हो गए। ये चेहरा हमारा, इसमें जितने अज़ा शामिल हैं, चलो ये साफ़ कर रहे हैं, तो इन आँखों को हम बंद क्यों कर रहे हैं? पता है क्यों? कि कहीं पानी आँखों में ना चला जाए। भाई, आँखों को पानी नुकसान नहीं देता। चलें आपको मैं एक ऐसे ही हम आपके सामने एक बात करते हैं। ये आपके सामने मैं अपना चेहरा भी साफ़ करके भी आया हूँ। अभी मैं नहाया भी हूँ और चेहरा साफ़ ज़ाहिर है, नहाया हूँ तो चेहरा तो साफ़ करना था, मैं उसे सोप से साफ़ करके आया हूँ। लेकिन मैं अब फिर आपके सामने अपने चेहरे पे पानी डालता हूँ। ये देखें, ये हमारा तरीक़ाकार होता है। ये आपने देखा, इसमें मेरी आंखें बंद थी। अब क्या गर्द जो है सिर्फ चेहरे पर आई है? क्या गर्द को हमने बताया था कि आंखों पे आपने नहीं जाना? हम अक्सर सफ़र करते हैं तो बहुत सारे छोटे हशरात हमारी आंख में पड़ जाते हैं। ये अल्लाह का करम है कि आंख में से ऐसे गदूद खारिज होते हैं जो उन हशरात से हमारी आंख को बचाते हैं, वरना हमने कोई कमी नहीं छोड़ी होती। ये मैं फिर आपके सामने चेहरे को धो रहा हूँ। ये मैंने बार बार अब इसको धो लिया है। अब मैंने चेहरे को आपके सामने भी साफ़ किया है। इसका मतलब है चेहरे पर पड़ने वाले गर्द को साफ़ हो जाना चाहिए।
ہم اکثر حجام کے پاس جاتے ہیں، وہ ہماری داڑھی مشین لگاتا ہے یا کنگھی لگاتا ہے، کوئی بھی چیز اینی ون، تو یاد رکھیں چھوٹے چھوٹے بال اڑ کر آپ کی آنکھ میں جا سکتے ہیں۔ احتیاط کیا کریں کہ بال آپ کی آنکھ میں نہ پڑے، کیونکہ وہ آپ کی آنکھ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اگر آپ نے سفر کرنا ہے تو ہیلمٹ کا استعمال کر رہے ہیں تو شیشے کو نیچے کر لیں، اگر شیشہ نیچے نہیں کر سکتے تو اینک لازمی لگائیں، ہیلمٹ نہیں لگا سکتے تو اینک لگا لیں۔ آنکھیں اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اب آپ کو میں ایک تجربہ کر کے دکھا سکتا ہوں، یہ ابھی میں نے آپ کے سامنے چہرے کو دھویا بھی ہے، لیکن اب یہ دیکھیں میرے پاس یہ کاٹن ہے، کپاس بالکل صاف روئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں اس کو، میں اس کو پھر چہرے پہ لگاؤں گا، اس سے چہرے کو صاف کروں گا، آپ نے دیکھنا ہے کہ کیسے یہ چہرے کو صاف کرتی ہے۔ اب آپ غور سے اگر دیکھیں، آپ کو نظر آ رہا ہے یہ رنگ کلر، جی بالکل آپ کے سامنے ہے، اس کا کلر دیکھیں اور یہ دوسری سائڈ کا کلر دیکھیں کتنا چینج ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب ہے ابھی میں چہرے کو صاف کر کے آیا ہوں، پھر یہاں آپ کے سامنے صاف کیا ہے، باوجود اس کے بھی میں نے جب چہرے کو صاف بھی کر لیا، اوپر سے تولیے سے خشک بھی کیا ہے، اس کے باوجود بھی جب میں نے پانی ڈالا تو اتنی زیادہ گرد اوپر جمی ہوئی ہے۔ تو کیا آنکھوں میں گرد نہیں جاتی؟ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ نے آنکھوں کو کاٹن سے یا کسی طرح سے صاف کیا ہے؟ ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ آنکھ بہت نازک عضو ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ نازک ہے تو اس کو بالکل چھوڑ دیا جائے۔ دیکھیں آپ پانی آنکھ میں ڈال سکتے ہیں، جب بھی آپ کہیں رکیں سفر سے، جب چہرہ دھو رہے ہوں تو آنکھوں میں پانی ڈالا کریں، اس سے آنکھ کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا، بلکہ تھوڑی بہت جو گرد ہوتی ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ دیکھیں اب آپ یہ پانی ڈالیں نا، آنکھ کو کھلا رکھنا ہے، یہ سے میں رکھ رہا ہوں، یہ اب میری آنکھ کو کوئی نقصان بھی نہیں۔ اس طرح آنکھوں کو صاف کرنا ہے۔ باقی اعضاء کے بارے میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ ان کے کیا سائیڈ ایفیکٹ ہیں، ان کو کیسے صاف رکھنا ہے، لیکن خدا را آنکھوں کی حفاظت کریں، یہ اللہ کی بہترین نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ آپ ان کی حفاظت کریں گے، یہ آپ کو بڑھاپے میں آپ کا سہارا بنے گی، آپ کو کمزوری کا احساس نہیں ہوگا، آپ کی آنکھیں کمزور نہیں ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ اگر آپ نے ان کی حفاظت کرنا جاری رکھی تو بڑھاپے میں آپ کو کمزوری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ جب میں نے آپ کو چیزیں دی ہیں تو ان کی حفاظت کریں۔ ہم ایک عام بے جان سی چیز ہم اپنے پاس رکھتے ہیں تو کتنی زیادہ حفاظت کرتے ہیں، تو ان کا بے جا استعمال، کیا ہم ان کی حفاظت نہیں کر سکتے؟ ہم بائک کو جتنا زیادہ چلاتے ہیں تو ہم دوستوں سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ بائک کو مہینہ ہو گیا، اب اس کا موبائل چینج کروا لیں، اب اس کی ٹیوننگ کروا لیں۔ اگر آپ نے نہیں چلانا تو پھر صاف ظاہر ہے اس کی ٹیوننگ بھی مدت لے لیتی ہے، پہلے 1 مہینے بعد کرواتے ہیں، پھر 2 مہینے بعد۔ آنکھوں کا استعمال بھی کرتے ہیں، سفر پہ بھی جاتے ہیں، تو ان کا خیال کیا کریں۔ یہ اللہ کی نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد